नाज़रीन किराम, आपको आज के इस वीडियो में वेलकम है। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर जान आलम खाकी और आप हैं जान आलम खाकी टीवी चैनल के साथ। जिस तरह मैंने पिछले एक वीडियो में आपको एक कहानी पर तवज्जो देने के लिए रिक्वेस्ट की और उस कहानी को एलाबोरेट किया जो एक बुजुर्ग खातून और उसके खोए हुए सुई के बारे में था, आज मैं आपको एक और इसी तरह की कहानी, मैं चंद कहानियां आपको आगे सुनाने वाला हूं। एक और कहानी जो शोराए आफाक है, आलमगीर, ट्रूली आलमगीर, यानी ग्लोबल एक कहानी। ह्यूमन हिस्ट्री में हजारों सालों से ये मुख्तलिफ सकाफतों में, मुख्तलिफ कल्चर्स में, मुख्तलिफ फेथ ट्रेडिशंस में ट्रैवल करता रहा है। मैंने रिसेंटली उस पर काफ़ी स्टडी किया, कहाँ कहाँ ये स्टोरी है, तो आई वॉज अमेज्ड, हैरान रह गया। मैं जहाँ सोच रहा था कि आगाज है, वो कई हजार साल पहले चला गया। जो मेरी रिसर्च स्टडी मुझे बता रही है कि ये हजारों सालों से मुख्तलिफ सकाफतों में हाथी के हवाले से स्टोरीज जो कम बेश सेंट्रल थीम रखते हैं, उनके बारे में, उनके मुक़द्दस किताबों में, उनके दीगर अदब की किताबों में और स्टोरीज की सूरत में ये बातें गर्दिश कर रही हैं। ये आपको अगेन, जैसे मैंने कहा, एज टीचर्स काम आएगा, एज पेरेंट्स काम आएगा, एज ग्रैंड पेरेंट्स। पब्लिक स्पीकिंग में मैंने इस स्टोरी को मैनेजमेंट की किताबों में भी देखा, इसके बारे में मूवीज भी बनी है। ये इतना इंस्ट्रक्टिव स्टोरी है, ये एक इंतहाई दिलकश और दिलरुबा स्टोरी है। मैंने जब से पढ़ा है तब से मैं इसको फॉलो करता हूँ। मैंने अपने टॉक्स में, अपने लेक्चर्स में, अपने यूनिवर्सिटी टीचिंग में हर जगह यूज किया। एक्सट्रीमली पावरफुल स्टोरी। और ये बाय द वे आज के जो दुनिया में एक कॉन्सेप्ट मशरिक और मगरिब मुहज़्ज़ब सोसाइटीज में जिस पर गुफ्तगू होती है, जो टॉक ऑफ आवर सोसाइटीज है, टॉक ऑफ द टाउन है, टॉक ऑफ द एज है, फोकस ऑफ सिविलाइजेशंस है, जिसको हम प्लूरलिज्म कहते हैं, तकसीरियत। इसके लिए इस स्टोरी से बढ़कर और कोई बेहतर स्टोरी आज तक मैंने नहीं सुनी। अगर आप कोई प्लूरलिज्म पे, डाइवर्सिटी पे कोई टॉक देना चाहें, अपने फैमिली को समझाना चाहें, स्टूडेंट्स को समझाना चाहें, तो ये एक इंतहाई पावरफुल स्टोरी है। जब मैं सुनाऊंगा तो फिर आप कहेंगे भाई डॉक्टर खाकी गलत नहीं कह रहे थे, बिल्कुल सही है। ठीक है जी, तो चलें अब हम ये स्टोरी शुरू करते हैं। ये स्टोरी जो है एक हाथी के बारे में, एक हाथी के बारे में। ये मेरे ग्रांड्स से जो ना चुरा के ये थोड़ी देर के लिए हाथी लेके आया हूँ। हाथी एक फैसिनेटिंग एनिमल है। वैसे भी खुदा के क्रिएचर्स में हाथी जो है कई पहलुओं के लिहाज से ये एक अमेजिंग एनिमल है। इस पर जितना सोचें कम है। तो एक ये हर कौम में, मतलब जब से इंसानी सोसाइटीज में इंटरेक्शन हुआ है इंसान और हाथियों का, तब से जो ना है हाथी जो है इंसान के तवज्जो का मरकज रहे हैं। इंसान हर तरह से हाथियों को इस्तेमाल भी किया है, लेकिन बहुत सारे जो इंटेलेक्चुअल्स थे उन्होंने हाथी से बहुत कुछ इंटेलेक्चुअल लेसन्स ड्रॉ करने की कोशिश की है। तो उनमें से आज मैं आपकी खिदमत में एक स्टोरी अर्ज करना चाहता हूँ। तो स्टोरी जो है प्राइमरीली मैं जो उठा रहा हूँ वो मौलाना रूमी, जलालुद्दीन रूमी के मसनवी में से है। मौलाना रूमी जो है वो मसनवी में ये स्टोरी बड़े शीरीन अंदाज से बताते हैं।
اور وہ کچھ اس طرح سناتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ انڈیا جہاں وہ سارے ہاتھی پائے جاتے ہیں، آپ کو معلوم ہے، وہاں سے کوئی لوگ ہاتھی کی نمائش کے لیے کسی اور جگہ لے کے گئے جہاں کے لوگوں نے ہاتھی دیکھی نہیں تھی. تو یہ کچھ لوگ تھے، وہ مل کر لے کے گئے اور لے جا کے کسی کمرے میں بند کر دیا. ان کی سٹوری اس طرح ہوتی ہے. تو ایک کمرے میں بند کر دیا اور وہاں اندھیرا کیا، چاروں طرف سے بند کر دیا، گٹا ٹوپ اندھیرا اندر، اور باہر لوگوں کو دعوت دی کہ بھائی ہم لوگ انڈیا سے ایک بہت عجیب و غریب چیز لے کے آئے، لوگوں جمع ہو جاؤ اور آؤ دیکھو یہ کیا چیز ہے. تو یہ اعلان سن کے بہت سارے لوگ جمع ہو گئے جہاں یہ رکھا گیا تھا. وہاں بہت جب جمع ہو گئے تو اس کے بعد ان لوگوں نے ایک ایک شخص کو اندر جانے دیا. بولا آپ اندر دیکھ کے آؤ، ٹچ کر کے آؤ کہ آپ کو کیسا محسوس ہوا یہ جانور. پہلا شخص گیا اندر، چونکہ اندھیرا تھا تو اندر جو چیز تھی وہ تو نظر نہیں آتی تھی. تو اس بندے نے ہاتھ لگایا، تو ہاتھ لگایا، باہر آیا. لوگوں نے پوچھا حیرانی سے کیسے لگی وہ چیز. اب تو نہیں پتا کیا ہے وہ، کیسے لگی. وہ بندہ بولا یار مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آئے، لیکن مجھے اتنا محسوس ہوا کہ وہ کوئی جھاڑو جیسی چیز. یہ جو انڈیا سے بندے ساتھ میں گئے تو اپنے اندر اندر مسکرانے لگے. پھر اس کے بعد اچھا بولا آپ کھڑے رہو. دوسرے کو بھیج دیا، وہ آپ ہاتھ لگا کے، وہ ہاتھ لگایا، باہر آیا. سب پوچھا بھائی کیسے لگی آپ کو؟ تو کہنے لگا یہ بندہ کہتا جھاڑو جیسے لگی. یہ کوئی دیوانہ تو نہیں ہے، مجھے تو کوئی جھاڑو جیسی چیز نہیں لگی، مجھے تو ایک کھمبا جیسی کوئی چیز لگی، کوئی ہیوی چیز تھی جس پر میرا ہاتھ لگا. یہ جھوٹ بولتا ہے، کہاں جھاڑو تھا، اندر جھاڑو جیسی چیز تھی. تیسرا گیا، وہ بھی اسی طرح کے باہر آیا. تو ان لوگوں نے جو انڈیا والے تھے انہوں نے پوچھا کیسا محسوس ہوا بھائی، اندر چیز کو ہاتھ لگایا؟ یہ دونوں جھوٹ بولتے ہیں یار. بولا اندر کوئی ایسی چیز تو نہیں تھی، مجھے تو کوئی پائپ جیسی چیز لگی، نہ جھاڑو نہ کھمبا، کوئی بھی چیز نہیں. یہ لوگوں پتہ نہیں کیا اندر ٹچ کیا ہوگا، مجھے تو پائپ جیسی چیز لگی. یہ کہانی چلتی ہے. 8 10 15 20 لوگوں کو ایک ایک کر کے اندر بیچ دیے ہوں گے. اسی طرح ہر شخص جو باہر آیا وہ ڈیفرنٹلی ایکسپلین کر رہا ہے. تو باہر کے لوگ حیران ہے، بھائی ہر بندہ آ کے ایک ڈیفرنٹ بات، وہ پہلے والوں کو جھوٹا قرار دیتا ہے، پر ہے کیا چیز. تو فائنلی جب یہ کافی لوگوں کو اندر یہ کیا اور ان کے درمیان جھگڑا ہونے لگا، ہر ایک دوسرے کو جھوٹ بولنے کا الزام لگا رہا تھا، تو پھر یہ جو مالک تھے ہاتھی کے وہ آخر ان پر رحم کھائے. انتہائی بے چین ہو رہے تھے لوگ، بے چینی پھیل رہی تھی کہ بھائی کیا چیز ہے، جلدی دکھاؤ. تو یہ انہوں نے جو لوگ تھے انہوں نے دروازہ کھولا اور اندر روشنی چراغ جلایا، اور اس کے بعد پھر لوگوں کو 10 15 کر کے اندر لا کر دکھایا. سبھی حیران، جنہوں نے ٹچ کیا تھا وہ بھی حیران، جنہوں نے ٹچ نہیں بھی کیا تھا وہ بھی حیران. یہ کیا بول رہے تھے، جھاڑو ہے اور کھمبا ہے اور پائپ ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ، جتنی باتیں کر رہے تھے یہ کیا چیز ہے اور یہ کیا کہہ رہے تھے بھائی. سب لوگ حیران ہو گئے. تو جب انہوں نے یہ مخلوق خدا دیکھا، ایک ایسی عجیب و غریب ہیوی بلٹ انیمل،
जो किसी तरह से भी कोई भी शख्स उस अंधेरे में किसी तरह से भी ये पॉसिबल नहीं था कि कोई अंदाजा कर सके कि ये क्या है। वो यही कुछ कर सकते थे जो जो उन्होंने किया। जो उन्होंने बोला, याद रखिएगा, गलत नहीं था, बिल्कुल गलत नहीं था, इसलिए कि उनका तजुर्बा था, उनको ऐसा ही लगा। जिसको झाड़ू जैसा लगा उसने गालिबन हाथी का दुम पकड़ लिया होगा, क्योंकि उसके पास कोई आइडिया नहीं है किसको टच करे ना, तो उसने दुम पकड़ लिया होगा, तो उसको झाड़ू जैसे लगी, गलत नहीं है, उसका फील, उसका पर्सनल सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस ऐसा ही लगा। जिसको खंबा जैसा लगा होगा उसने या तो पैर टच किया होगा हाथी का, या कहें पीठ पे हाथ लगा होगा, तो उसको लगा ये कोई जाइंट चीज है, कोई खंबा जैसी चीज, बड़ी मोटे से, जो उसका हाथ के काबू में नहीं है ना, यानी हाथ टच ही कर सकता था, खंबा एक हाथ से पकड़ा नहीं जा सकता। इसी तरह जिसको पाइप जैसा नजर आया था वो मोस्ट प्रोबेबली उसने उसका सूंड पकड़ लिया होगा, उसका एंड हाथ में आया होगा, तो उसको लगा ये पाइप जैसी चीज है कोई। नाज़रीन इकराम, अगर आप गौर करें, मैं और आप भी यही कुछ करेंगे, और याद रखिएगा सारी दुनिया यही कुछ करती। ये इंतहाई गहरा नुक्ता आपके खिदमत में इस वीडियो के जरिए पहुंचा रहा हूं। हम सब इस दुनिया का जो तजुर्बा है, जो एक्सपीरियंस है, जिस मुल्क में, जिस गांव में हम रहते हैं, जिन लोगों के साथ हमारा उठना बैठना है, हमारे ज़ाहिरी चीजों के बारे में ये बात पूछते, आप नेक्स्ट गांव के बारे में सोचेंगे, अगर कोई आपसे पूछे वो गांव वाले कैसे, आपका अगर बहुत ही पॉजिटिव आप लोग कहते हैं, या वो गांव वाले बड़े सखी लोग हैं, बड़े मेहमान नवाज है, बहुत अच्छे लोग। आप में से किसी का तजुर्बा उसी गांव वालों के साथ अच्छा नहीं हुआ है तो कहूँगा यार बात नहीं करना उनके बारे में, ऐसे हैं वैसे हैं। मुझे बताइए वो गांव वाले क्या हैं? गांव वालों का अभी तक हमें नहीं पता वो कैसे हैं, लेकिन ये दोनों जो अपना एक्सपीरियंस बताया, ऐसे हैं वैसे हैं, वो ऐसा ही है। दुख से मुझे कहना पड़ता है, आज ही मैं एक वीडियो में एक मुल्क का आया हुआ शख्स न्यूयॉर्क में एक वीडियो कर रहा है, और उसमें ये बता रहा है कि यार ये मुल्क कितना खराब है, यहाँ पे क्या बुरा है क्या नहीं बुरा। जिस मुल्क के लिए सारी दुनिया से लोग तरस तरस के वीजा लगवा के उस मुल्क में जाते हैं, उस मुल्क की बुराई कर रहा है एक स्ट्रीट लेकर। वो देखो तो उसके चारों तरफ मैग्निफिसेंट बिल्डिंग्स, मैग्निफिसेंट रोड, साफ सुथरा वगैरह, लेकिन वो एक बंदा सोया हुआ है, उसकी तरफ देख दे कि यहाँ ऐसे गरीब लोग से। तो जो हमारा तजुर्बा है चीजों के बारे में, वो हमारी शख्सियत में जो बाइनोकुलर्स लगे हुए हैं, जिनके थ्रू हम देख रहे हैं, उनका प्रॉब्लम है भाई, ठीक है ना। हम जिस मुल्क में 2 दिन के लिए, 3 दिन के लिए, आफ्टर 10 दिन भी समझ लीजिए, महीना समझ लीजिए, कहीं जाते हैं, लोग सालों साल जाते हैं, एक जगह जाके देख लिया तो या तो उसको देखकर बहुत ही अच्छा समझेंगे या उसको देखकर बहुत बुरा समझेंगे, ठीक है ना। हमें नहीं पता, हम अच्छी तरह पूरा देखते हैं। मैं छोटे से गांव हुंजा से आया हूं, यकीन जानिए हुंजा के सारे गांव तक भी मैंने नहीं देखा, मैंने खुद नहीं देखा। तो हम कितने लोग हैं जो हर गांव जानते हैं और कितनी देर तक जानते हैं, वहां के लोगों को कितना जानते हैं, लेकिन डिस्क्राइब करेंगे तो इतने जनरलाइज्ड अंदाज से हम बात करते हैं, क्योंकि इसके बगैर चारा भी तो नहीं है। मसला ये है, ये तो हुई दुनिया की बात। याद रखिएगा उन चीजों के बारे में जो हमारे सामने विजिबल नहीं, जो गैर मरई या इनविजिबल, जिनको हम देख नहीं सकते,
परख नहीं सकते फिजिकली, बल्कि उन्हें हमें इंटेलेक्चुअली देखना पड़ता है। जैसे कॉन्सेप्ट्स हैं, ठीक है ना, देखने वाले कुछ तो चीजें हैं, कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं। फॉर एग्जाम्पल ब्यूटी है, इसकी मिसाल ब्यूटी क्या है? वो किसी ने मजेदार बात कही है, हमेशा याद रखने वाली बात कही, और वो है ब्यूटी इज इन द बिहोल्डर्स आई। हुस्न कहें पढ़ा हुआ नहीं है कि हर शख्स को नजर है ये हुस्न है। हुस्न और हसीन वही है जो देखने वाले की आंख है। बस क्या बड़ी बात कही है, यही हाथी वाली बात है, ये वही है जो देखते हैं। इसी तरह हुस्न जाहिरी चीज की बात हो गई, लेकिन जो चीज हुस्न है, हसीन जो मुजस्सम है, फिजिकल है, एम्बॉडीमेंट है, हसीन। हुस्न जो है एब्स्ट्रैक्ट है, हुस्न को देखा नहीं जा सकता, हसीन को देखा जा सकता है, हुस्न को डिस्क्राइब किया जा सकता है। तो ये एक डिफिकल्ट चीज है, एक डिफरेंट चीज है। अच्छा, इसके बाद आ जाइए फरिश्ते। व्हाट डू वी नो अबाउट देम? जो बताया गया है, जो हमारे किताबों में कहा गया है, वही है ना, हमारा कोई तजुर्बा तो नहीं है, लेकिन हम लड़ने को तैयार हैं, फरिश्ते ये हैं ये नहीं, ठीक है ना। इसी तरह जिन्नात जिन्नात की एक बड़ी दुनिया है जिस पर गुफ्तगू होती है। जिन्नात क्या है? हर कल्चर में, दुनिया में जिन्नात, परियों, चुड़ैलों वगैरह के बारे में हमें अभी तक गुफ्तगू मिलती है, और इस पर बहसें होती हैं कि ये क्या है, जो हम देख भी नहीं सकते। डिस्कशन को थोड़ा ऊपर उठा लीजिए, इससे आगे। फॉर एग्जाम्पल, इंसाइटफुल लोग हैं, इंस्पायर्ड लोग हैं, वो चंद हजरात जिन पर रेवलेशंस आए, ये कौन थे भाई? उनका रेवलेशन कैसा था? वो किस ताकत से जुड़े हुए थे? उस ताकत का उनके साथ रिलेशनशिप क्या था? कुछ डिस्क्रिप्शंस में हमें नजर आता है, और ये वो डिस्क्रिप्शंस हैं जो एक इंतहाई सटल, पेचीदा, आला तस्वुरात को जमीनी हकाइक पर लाना चाहें तो जाहिर है कहानियां बताई जा सकती, कहानियों के थ्रू बताया जा सकता है, शेर व शायरी के अंदाज से बताया जा सकता है। उसको जो है ना, इंसान के इनका इंटेलेक्ट जिस अंदाज से समझ सकता है, उस लेवल पर नीचे लाकर बताया जाए। बिल्कुल ऐसा, फॉर एग्जाम्पल, हम किसी ऐसे इलाके में जाएं जहां कर उनको बिरयानी का कोई कॉन्सेप्ट नहीं, ठीक है, या निहारे का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। आई लव बोथ ऑफ देम, इसलिए उनके हिसाब ले रहा हूं। बिरयानी क्या है, कैसे समझाएं? आज दुनिया में मशहूर हो गई है बिरयानी, मशरक मगरिब में, और निहारी, बट स्टिल ऐसे टाउन में अगर हम जाएं जहां इन्होंने कभी चखा नहीं, हाउ डू वी एक्सप्लेन? मुझे आप बताएं, आप में से कोई हिम्मत करेंगे बिरयानी क्या होती है, निहारी क्या होती है, उनको बता सकें, समझा सकें, तो आप क्या करेंगे? सोच लें आप। तो आप बिरयानी को ऐसा डिस्क्राइब नहीं कर पाएंगे, जो उनको पले कुछ नहीं पड़ेगा। तो मैं और आप ये करेंगे कि उनके कल्चर में जो कोई चीज करीब तरीन है निहारी के या बिरयानी के, तो हम कहेंगे ये जो आपके यहाँ ये चीज है ना, यूं समझ लें बस आप इस जैसी चीज, इस तरह ही करते हैं ना। बिल्कुल इसी तरह जैसे बच्चों के लिए हम करते हैं, बच्चियों के लिए हम करते हैं। किसी जानवर की मिसाल लेना हो तो हम उसको मिसालों से समझाते हैं, कोई एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट हो तो हम कोई फिजिकल चीज की तरह मिसाल देकर हम समझाते हैं। तो ये एक एपिस्टेमोलॉजिकल इल्मियात का प्रॉब्लम है और चैलेंज है कि ऊंचे हकाइक को नेचुरल लेवल पर कैसे डिस्क्राइब किया जा सकता है। यही वजह है
नाज़रीन किराम कि जब आसमानी किताबें जिनको हम कहते हैं डिवाइन बुक्स या सेंट्स प्रोफेट्स अवलिया अल्लाह यू नो डिवाइनली इंसाइटफुल लोग जो होते हैं, जो कुछ उनको ड्रीम्स में नजर आता है, जो कुछ उनको रूहानियत में नजर आता है, बयान नहीं कर सकते। किसी एक लैंग्वेज में एक मजेदार मकौला है, मजेदार बात कही है, गूंगा सपना पाया जन्म जन्म पछताया, कुछ इस तरह का है। गूंगा है, उसने एक जबरदस्त ख्वाब देखा है बिरयानी खाते हुए, लेकिन अब चूंकि वो गूंगा है, बोल नहीं सकता है, तो लोगों को बताना भी चाह रहा है, कैसे बताए? आप अंदाजा कर सकते हैं उसका फ्रस्ट्रेशन कि इतना अच्छा ख्वाब देखा है लेकिन वो बयान नहीं कर सकता। तो लोगों को इस कदर मुश्किलात हो जाती हैं ये कम्युनिकेट करने में। इसी तरह पैगंबरों को, अवलिया अल्लाह को, मिस्टिक्स को, फिलोसोफर्स को डिफिकल्टी होती है कि ये कॉम्प्लेक्स आइडियाज लोगों को कैसे समझाएं, तो इसलिए वो मेटाफर्स यूज करते हैं, ठीक है ना। मेटाफर्स यूज करते हैं तो उन्हीं के जरिए ही कुछ कहा जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल कुरान में एक मजेदार आयत है, खुदा को डिस्क्राइब करता, अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्ज़। खुदा कौन है? अल्लाह कौन है? जमीन और आसमान का नूर है, इज द लाइट ऑफ द हेवंस एंड द अर्थ। क्या समझ गए आप? मैं क्या समझ गया? लाइट है। ये बताइए कि हम जितने दुनिया में लाइट्स देखते हैं कुछ उन टाइप का है? आप में से कोई भी ये नहीं कहेगा कि वो हमारे बल्ब जैसे या चिराग जैसे या इलेक्ट्रिक बल्ब जैसा कोई नूर है। नूर का कॉन्सेप्ट एक हाईली सबलाइन कॉन्सेप्ट है। इंसान के लिए इस दुनिया के अंदर नूर से बढ़कर और रिफाइंड चीज कोई हो नहीं सकती। तो हमारे लिए करीब तरीन कॉन्सेप्ट जो यूनिवर्सल है, यानी लाइट ऑल परमिएटिंग है। जिधर भी लाइट आप जलाएंगे ये नहीं देखेगा नीचे कौन है, क्या है, दाना है, बेवकूफ है, सब्जा है, पत्थर, हर एक पर रोशनी बखेरता है यूनिवर्स। सब और उसको स्विच ऑफ करें तो ये अपना नूर सारे का सारा बखेर वापस समेट लेता, अंधेरा छा जाता। जहां नूर ना हो वहां अंधेरा है। नूर की एक आलिशान डिस्क्रिप्शन है। हम ज्यादा से ज्यादा ह्यूमन एक्सपीरियंस में यहां तक ही जा सकते, उससे ऊपर नहीं जा सकते। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, खुदा हर चीज पर कुदरत रखता, कादिर। दुनिया के तमाम अदियान आलम में कम बेश जो अल्टीमेट रियलिटी है, गॉड कहें उसको, तो उसकी यही डिस्क्रिप्शंस बताए गए। हमें क्या समझ में आएगा? इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, खुदा हर चीज पर कादिर। तो बिल्कुल इसी तरह आई एम कमिंग बैक टू दिस एलिफेंट स्टोरी। तो इसका मतलब क्या है नाज़रीन किराम? इसका मतलब यह है कि ये दुनिया वही कुछ नहीं है जो एक्चुअली है, वो वही कुछ है जितना मैं और आप जानते हैं और जितना डिस्क्राइब कर सकते। आप मुझसे बिरयानी और निहारी का मजा पूछें, डिस्क्राइब करें, हाथ खड़ा करूंगा यार। जो मजा निहारे के खाने का होता है, या अच्छी बिरयानी खाने का होता है, या मजेदार आम खाने का होता है, वो मैं और आप कैसे डिस्क्राइब करें यार? ज्यादा हम कहते हैं बहुत मजेदार, वेरी वेरी टेस्टी। कितने वेरी लगाएंगे? टेस्टी। अब अगर ये 2 4 5 साल का बच्चा जिसने आम नहीं खाया, उसको आप ये बोलोगे आम मैंगोस आर सो टेस्टी, क्या भले पड़ेगा उसको? वो कहेगा ये कोई स्वीट है या कोई चॉकलेट है या कुछ इस टाइप की चीज है। ये हकीकतें नाज़रीन किराम समझने की शदीद जरूरत है। दुनिया के अंदर बहुत सारा फाइट इन्हीं चीजों की वजह से है। हम ये समझते हैं कि हम जब मुंह खोलते हैं तो हम दुनिया की हकीकतें, रियलिटी सामने बखेर देते हैं। ये बात नहीं है। जब भी कोई भी अपना मुंह खोलता है,
کھولتی ہیں کچھ بولنے کے لیے، کچھ ڈسکرائب کرنے کے لیے کسی چیز کو، وہ دراصل اپنے آپ کو ہی ڈسکرائب کر رہے. یہ نعرہ پہلے میں بول چکا ہوں، پلیز یاد کیجیے گا، میں ریپیٹ کر رہا ہوں. یہ نہ سوچ لیجیے آپ حقیقتیں بیان کر رہے ہیں، یہ بات نہیں ہے. جن کو آپ حقیقتیں کہہ رہے ہیں وہ آپ کے سبجیکٹو ایکسپیرینسز ہیں. جو کچھ میں آپ سے یہ باتیں کر رہا ہوں یہ بھی میرا سبجیکٹو ایکسپیرینس ہے. میرے لیے بہت مشکل ہوتا ہے لوگوں کو قائل کرنے کے بھئی آپ جو کچھ ڈیفائن کرتے ہو کسی ملک کو، کسی کلچر کو، کسی ریلیجن کو، کسی سیکٹ کو، کسی کانسیپٹ کو، جس انداز آپ بیان کرتے ہو جیسا آپ خدا ہو آپ ہی جانتے ہو اور کوئی نہیں جانتا، یہ بات درست نہیں ہے. یہ آپ کے سبجیکٹو آئیڈیاز. This is how you see your God. This is how you see your prophet. This is how you see your book. This is how you see your father, your mother, your children, your country. ایک ہی کنٹری کے لوگ اس کنٹری کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں اور دوسرے لوگ جو ہے اس کے گن گاتے ہیں. وہ کنٹری کیا ہے؟ وہ کنٹری کچھ بھی نہیں ہے جو کچھ لوگ اس کو ڈسکرائب کریں اور ڈفرینٹ ٹائمز میں ڈفرینٹ طریقوں سے ڈسکرائب کریں. حال ہی میں آپ نے دیکھا دنیا کے ایونٹس میں کس طرح لوگ اپنے کنٹری سے بھاگ کے کسی اور کنٹری میں پناہ لینے کے لیے کیسے دوڑتے ہیں. کیوں ایسا ہوتا ہے؟ یہ ہم سب کے سبجیکٹو ایکسپیرینسز ہیں. تو یہ جو کہانی ہے اس کا میں آپ کو ایک ویژول امیج دینا چاہ رہا تھا. اگر میں یہ شیئر کر سکا، میں اپنا اسکرین شیئر کر سکا تو میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. یہ ایک بہت ہی اچھی سٹوری ہے، اگر مجھے مل جائے تو. سارے آئی فون سوری میں ٹریس نہیں کر سک رہا ہوں. تو کوئی بات نہیں، وہ بڑی بات نہیں ہے. میں کنکلوڈ کرنا چاہوں گا، ٹائم کافی بولا ہوں میں. تو جو کچھ میں آپ سے عرض کرنا چاہ رہا تھا، آپ سے میری مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ ایک سوال اپنے فیملی سے کیجیے کہ یہ کیسا ہے. آپ میں سے جو اسٹوڈنٹس ہیں، ٹیچرز ہیں، پڑھاتے ہیں، اپنے اسٹوڈنٹس سے کوئی سوال پوچھیں، ماں کیا ہوتی ہے؟ سمپل سی بات. ماں کا آپ کا تجربہ کیا، باپ کا تجربہ کیا؟ ٹھیک ہے. یا کوئی غذا کا نام دیں، کوئی سبزی کا نام دیں. بولے آپ میں سے کتنے لوگوں کو ٹماٹر پسند؟ ٹماٹر کیا چیز؟ بیانات سنیں گے تو آپ حیران رہ جائیں گے کس طرح لوگ ڈفرینٹلی ان چیزوں کو ڈسکرائب کرتے ہیں. میں نے یہی کیا اپنے ٹیچنگ لائف میں، ابھی بھی یہی کرتا ہوں. بہت سالوں جب میں سیشنز کرتا ہوں پیرنٹس کے لیے اور دیگر انٹلیکچوئل سیشنز، تو ان میں یہی بولتا ہوں. تو پلورلزم جو ہے وہ ایک ہیومن ریالٹی ہے. اس کو the sooner we understand the better it is for us. ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے دنیا میں یہ ملٹیپل ویوز کیسے بنتے ہیں. تو اس کے بارے میں آپ کو 2 شعر سنا کے اس کو کنکلوڈ کرنا چاہتا ہوں، 2 یا 3 شعر. جناب حافظ دنیا میں بہت بڑے شاعر گزرے ہیں، ان کے ایک ایک شعر جو ہے نا یاد رکھنے کے قابل ہے، اور بہت سارے لوگ یاد کرتے ہیں ان کا شعر، مجھے بھی بہت سارے آتے ہیں ان کے. وہ اپنے ایک شعر میں کہتے ہیں، جنگ ہفتاد دو ملت ہمیرا عذر کنے، چون ندیدن به حقیقت رہ افسانہ زدن. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو اسلام کے حوالے سے گفتگو کرتے ہیں، 72-73 فرقے آپس میں لڑ رہے ہیں، یار براہ کرم سبھی کو معاف کیجیے. بڑی بات کرتے ہیں، سوچنے والی بات ہے. شاعر ہے نا، تو خیال کو کتنا اونچا اٹھاتے ہیں. یہ جتنے بھی انٹرپریٹیشنز اسلام میں مختلف ویوز ہیں، یہ پرسپیکٹیوز ہیں. ہر ایک کا ایک پرسپیکٹیو ہے، دیکھنے کا طریقہ ہے. انہیں معاف کر دو بھائی. لڑتے ہیں تو یہ سمجھ میں آتا ہے، چونکہ ہر ایک اپنی حقیقت کے لیے لڑ رہا ہے. دوسروں کی حقیقت کو اس کو لینا دینا نہیں ہے، یا ان کو لینا دینا نہیں ہے. That is the problem. بجائے دوسرے کیا کہتے ہیں ان کو سمجھنے کے،
यानी हाथी का दूसरा पहलू समझने के, नहीं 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 जी वो खंबा जैसा है और यही मैं समझूंगा, जो खंबा नहीं समझेगा मैं ऐसा करूंगा वैसा करूंगा। जो नदी दंद हकीकत रहे अफसाना जतन, चूंकि उन्होंने इन पर्सपेक्टिव्स के अंदरूनी रियलिटी को समझा नहीं और उन्होंने अफसाने कर दिए। जो उसने कहा खंबा है ये अफसाना है, रियलिटी नहीं है। जो उसने समझा तो उस चीज का उसने अफसाना बना दिया। अफसाना का मतलब जो आपके समझ से, ख्यालात से, इमेजिनेशन से आप एक स्टोरी करते हैं जो आपके समझ में आता, उसको अफसाना कहते हैं। हर फिरके ने, इस्लाम के हवाले से बात करें तो, अगर बाहर के अदियान आलम के हवाले से बात करें तो एब्सोल्युटली यही चीज उन तमाम के लिए, हर एक दूसरे को एक्सेप्टेबल नहीं है। वो कहते हैं नहीं उनका सच्चा नहीं है, मेरा सच्चा है, ठीक है ना। तो वो कहते हैं जब जिन्होंने हकीकत नहीं देखी, जब तक आंखों से रोशनी के अंदर हाथी को नहीं देखा, उससे पहले कहानियां गढ़ते रहे हैं। ये हकीकतें देखी नहीं जा सकती, यानी खुदा की जात को देखा नहीं जा सकता, नबूवत को देखा नहीं जा सकता, नबी देखे जा सकते हैं। अब उसको आप नबूवत को डिस्क्राइब करेंगे, मैंने डिस्क्रिप्शन हिस्ट्री, यानी चंद सौ साल की हिस्ट्री, 1400 साल मैक्सिमम, थोड़ा बहुत ऊपर, तो हिस्ट्री में देखें कितने हिस्टोरियन, दूसरे हिस्टोरियंस एग्री नहीं करते हैं बहुत सारी चीजों, किसी के डेट ऑफ बर्थ से, डेट ऑफ डेथ से, इवेंट से, कितने लोग थे, सब पर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन से, क्योंकि वहां आई विटनेसेस नहीं। अगर आंखों से देखा भी है दो डिफरेंटली डिस्क्राइब करेंगे। ये खाली आंखों से देखने से मसला हल नहीं होता है। एक कहानी जो आपने एक जगह सुनी है उसको आप दूसरी जगह पर डिस्क्राइब करें, जितने लोगों ने सुना सभी मुख्तलिफ तरीके से सुनाएंगे। तो नाज़रीन किराम, ये एक इंतहाई गहरी बात आप साथ में कर रहा हूं, ये सही बात नहीं है। गालिब ने मजेदार बात कही। गालिब के अशार में इंसानी जिंदगी की गहरी हकीकतें छुपी हुई, समझने की जरूरत है। वो एक शेर में कहते हैं, उम्र भर गालिब यही भूल करता रहा, उम्र भर गालिब यही भूल करता रहा, धूल चेहरे पर थी और आईना साफ करता रहा। क्या बात है, धूल चेहरे पर थी और आईना साफ करता रहा। कहते हैं कि उम्र भर यही भूल करता रहा गालिब में कि जब आईने में देखता था तो मुझे दाग नजर आते थे। तो जैसा हमेशा करते हैं हम, वो शीशे पर से हम समझते हैं धूल है, मिटाते रहते हैं। कहता है कि यही करता रहा ले, और वो मिटता नहीं था दाग। आखिर में पता चला वो असल में दाग उधर नहीं, दाग इधर था और इधर था। मैंने अपने ऊपर तवज्जो नहीं दी, अपने आप को दुरुस्त नहीं किया, अपने आप को सिखाया नहीं दाग कहाँ है, दूसरों के दाग देखता रहा। मैंने एक और स्टोरी आपको एक खातून के हवाले से सिमिलर स्टोरी आपको सुनाई है। किसी बंदे ने मजेदार बात कही है, इसी पर मैं एंड करना चाहूंगा। तो उसने भी मजेदार बात कही है, इंसान का जाती तजुर्बा क्या होता है, हर एक का डिफरेंट एक्सपीरियंस है ना। वो कहता है इश्क में हर नक्शा उल्टा नजर आता है। ताजा हूं तो बात अलग है, तो वो बात ही और होती है। तो उनसे एक्सपेक्ट करते हैं कुछ हकीकतें देख लेंगे तो रियलिटी देख लेंगे। जब इश्क हो तो फॉरगेट अबाउट इट, दीवानगी हो, कोई नशे में हो, वो हकीकतों के पीछे नहीं होते, वो जो यहाँ होते हैं वही भूल रहे होते हैं। तो ये कहता है कि इश्क में हर नक्शा उल्टा नजर आता है, जो सीधा नक्शा है वो हर शब्द उल्टा देता है। शराब में भी अगर आप शराब के नशे में दत्त हैं तो आपको चीजें मुख्तलिफ, इसलिए लड़खड़ा जाता है इंसान। लड़खड़ा क्यों जाता है? इसलिए कि उसके कदम में कितना फासला होना चाहिए उसका शऊर खत्म हो जाता है या कम हो जाता है, तो लड़खड़ा जाते हैं। इसलिए बातें भी अजीब करते हैं। लैला नजर आता, मजनून नजर आती। थोड़ा बहुत 19-20 हो सकता है शेर के रीडिंग में, आप अपना करेक्ट रीडिंग कीजिएगा
تو لیلا جو خاتون ہے وہ نظر آتا ہے، حالانکہ آتی ہے ہونا چاہیے، تو وہ کہتا ہے کہ اور مجنون جو مرد ہے نظر آتا ہونا چاہیے، لیکن نظر آتی ہے پڑھتے ہیں۔ جن کو عشق ہو جاتا ہے ان کے لیے عشق میں ہر نقشہ الٹا نظر آتا ہے، لیلا نظر آتا، مجنون نظر آتی ہے۔ تو یہ زندگی کی عجیب و غریب حقیقتیں ہیں۔ ناظرین اکرام، اس جناب خاکی ٹی وی کا مقصد بھی یہی ہے کہ انسانوں کو صرف یہ نہ بتایا جائے تم ایسا کرو ویسا کرو، ایسا نہیں کرو ویسا نہیں کرو، نہیں، زندگی کو سمجھنے کی ضرورت ہے، خود کو سمجھنے کی ضرورت ہے، آس پاس کے ماحول میں جو لوگ جس طرح سوچتے ہیں ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اپنی دنیا کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے ہم کسی کو سمجھاتے ہیں، نہیں سمجھتے ہیں تو بار بار ان کے ساتھ ڈائیلاگ کرنا چاہیے، گفتگو کرنی چاہیے، جب تک کہ ہمیں لگے کہ ہاں جی اب وہ ہمارے پوائنٹ آف ویو کے قریب ہے یا ہم ان کے پوائنٹ آف ویو کو سمجھ پا رہے ہیں۔ تو شیئرنگ آف آئیڈیاز سے، شیئرنگ آف پرسپیکٹیو سے، شیئرنگ آف ایکسپیرینسز میں ہم انرچ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ فار ایگزامپل آپ کسی ویسٹرن ورلڈ میں یہی بولتے ہیں ہماری بریانی کتنی اچھی ہوتی ہے، somebody might say ہاں جی یہ میکڈونلڈ کا جو برگر ہے، کے ایف سی کا جو چکن ہے، وہ میں آپ کو سمجھا ہی نہیں سکتا ہوں۔ ہو سکتا ہے جس نے کے ایف سی کبھی کھایا نہیں ہے، برگر کبھی کھایا نہیں، وہ ایسٹرن ورلڈ میں ان کے لیے دشواری ہوگی کہ یہ کیا چیز ہوتی ہے، کچھ پلے نہیں پڑے گا۔ تو وہ جب ڈسکرائب کریں گے ہم کہیں گے ہمارا فوڈ اس طرح کا ہوتا ہے، ہمارے فروٹس اس طرح کے ٹیسٹ ہوتے ہیں، وہ بھی تھوڑا سا قریب لائیں گے، کسی حد تک ہم قریب آ سکتے ہیں، ایک دوسرے کو سمجھنے لگ سکتے ہیں، ہمارے درمیان فائٹنگ نہیں ہو سکتی ہے کہ نہیں نہیں تم غلط کرتے۔ ہماری جنرل عادت، ہیبٹ جنرل یہ ہوتی ہے نہیں نہیں تم غلط، امیجیٹ نہیں، ایسا تھوڑا ہوتا ہے، ارے اس کے لیے ہو رہا ہے تو آپ کون ہوتے، ایسا تھوڑا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یا کوئی ایسی چیز ہو سکتی ہے اتنا مرچ ڈال کے نہاری کسی کو کھلاؤ، آپ اندازہ کریں گے کوئی کہے گا کہ اس کو تم ٹیسٹ کہتے ہو، کیسا لگے گا۔ تو ایسی ہی باتیں ہیں، ہم سب اپنے تجربات کے قیدی ہیں، یہ نیگیٹو بات ہو جاتی ہے۔ پازیٹیو بات ہم یہ کہیں گے ہم سب خوش نصیبی سے اپنی طرح سے دنیا کو دیکھتے ہیں، ہم سب اپنے آپ کو اپنی طرح سے سمجھتے ہیں، ورنہ وہ 20 50 100 200 500 لوگ جنم خاکو کو فضول کا آدمی سمجھے، وہ فضول باتیں کرتا ہے، اس کے باتوں میں کچھ یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے۔ اگر میں ان کی باتوں کو سنوں تو میں گھر سے نہیں نکلوں، ٹھیک ہے نا، میں گھر سے بھی نہیں نکلوں گا جب یہ بری باتیں سنوں گا۔ میں گھر سے کیوں نکلتا ہوں؟ آپ جیسے اچھے لوگ، میرے حساب سے آپ جیسے چند لوگ، میرے یار، احباب، فرینڈز، اسٹوڈنٹس دنیا کے مختلف جگہوں سے مجھے ای میلز کرتے ہیں کہ سر آپ سے ہم کٹ آف ہو گئے ہیں، آپ ہمارے ساتھ کنیکٹ ہو جائیے، پلیز اپنے تھاٹ شیئر کیجئے، ہم اپنے ایکسپیرینسز آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، کیا ہو رہا ہے۔ تو ہم اتنا ڈسکنیکٹ ہونا آج کے اس پاورفل کنیکٹو اور کلیکٹیو دنیا میں unfortunate ہے، we should not be penalized for this۔ یہ وجہ ہے جس کی وجہ سے میں نے یہ چینل شروع کیا ہے۔ تو اگر میں وہ نیگیٹو لوگوں کو دیکھ لوں تو نہ صرف چینل بند کر لوں، اپنا منہ بھی بند کر کے گھر پہ بیٹھ جاؤں گا۔ تو آپ دیکھ لیں دنیا میں ہر قسم کی باتیں، آپ کو وہی چننا ہے جس میں آپ کی بھلائی ہے، جس میں لوگوں کی بھلائی۔ اگر وہ کہتے ہیں جانم کھا کے آپ اس طرح بولتے ہیں، یہ ایسا نیگیٹیولی بولتے ہیں، آپ اس کی وجہ آپ اس طرح بولیں، مجھے کیوں نہیں سننا چاہیے، میری بھلائی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اگر وہ مجھ سے ایسی چیزیں کرنے کے لیے بولتے ہیں جو مجھ سے ہوگا ہی نہیں تو نہیں ہو سکتا ہے، میں اتنا ہی چینج ہو سکتا ہوں، اتنا ہی تبدیل ہو سکتا ہوں، ریڈیکلی چینج نہیں ہو سکتا ہوں، کیونکہ عمر کا ایک تقاضا ہے۔ اب تک جتنا بن چکا ہوں، اب بھی میں ٹرائی کرتا ہوں۔ فار ایگزامپل میری اپنی ہی وائف مجھے فیڈ بیک دیتے کہ بھائی آپ یہ لمبا نہیں کرو، یہ شارٹ کرو، یہ ایسا بولو، ایسا کرو، میں سنتا رہتا ہوں۔ میرے فیملی ہے، لارجر فیملی، میرے بیٹا ہے، میری بہو ہیں، بچے ہیں، وہ بھی فیڈ بیک دیتے ہیں، ان کو ضرور سنتا ہوں۔
تو لیکن ہر ایک کو خوش نہیں کیا جا سکتا، آپ جانتے ہیں یہ مشکل ہو جاتا ہے. مجھے اپنے دل کے ارمان ہیں، مجھے پاپولیرٹی نہیں چاہیے، مجھے صرف تھاٹس کی شیئرنگ چاہیے. جس طرح میں نے ابھی گفتگو کی، فلسفیانہ گفتگو ہے، گہری باتیں ہیں، حقیقت کی باتیں ہیں، یہ چیزیں مجھے شیئر کرنے ہیں. بھلے 2 آدمی بھی سنیں میرے لیے بڑی بات ہو جاتی ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ نے یہ ڈسکشن انجوائے کیا ہوگا. جو ٹیک اوے میسج ہے اس کے اندر، سیلف انڈرسٹینڈنگ پر ہمیشہ توجہ دینا. کہیں پہ بھی جائیں تو یہ سوچیں کہ یہ سامنے والے میری بات کتنا سمجھ پا رہے ہیں، تو میں کس طرح ڈیفرنٹلی یہ بات سمجھا سکتا ہوں، ان سے سن سکتا ہوں، فیڈ بیک لے لوں کہ میں جو بول رہا ہوں کمیونیکیشن پراپر ہو، تاکہ ہم بلیمنگ نہیں کریں. دوسرے لوگ نہیں سمجھتے، یہ بات نہیں ہوتی ہے، دوسرے لوگ سمجھ رہے ہوتے ہیں، لیکن آپ کا پوائنٹ آف ویو اسی طرح وہ نہیں لے رہے ہیں جس طرح وہ سمجھ رہے ہیں. تو یہ کسی کو بھی کبھی غلطی نہیں ہے. حافظ نے کہا نا، ان کو معاف کریں، یہ کسی کی بھی غلطی نہیں ہے، معاف کریں. حقیقت دریافت کرنا، حقیقت کا ادراک ہونا ایک بہت مشکل اور دقیق، انتہائی پیچیدہ معاملہ ہے. ہیومن کمیونیکیشن از این ایکسٹریملی ڈیفیکلٹ. آپ دیکھیں 3 سال کا بچہ اور 70-80 سال کا بزرگ کمیونیکیٹ کریں گے تو کیسے ہوگا نا؟ اس سے ڈیفیکلٹ میٹر، ایک دوسرے کو سمجھے. مجھے امید ہے آپ نے یہ ویڈیو انجوائے کیا ہوگا. آپ خود بھی سنیں، یہ ایسی چیزیں بار بار سنیں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ڈسکس کریں، اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ڈسکس کریں. آپ چاہیں تو ایسے ویڈیوز اپنے کلاس میں دکھائیں، سٹوری سنائیں، جن کے ذریعے انسانوں کو ریئل تربیت دیں. نہ صرف تعلیم بلکہ ساتھ ساتھ میں تربیت بھی ہم دے سکتے ہیں، اپنے گھر میں بھی اور گھر سے باہر بھی. تھینک یو ویری مچ. آپ سب کا بہت ہی شکریہ. تھینکس اے لاٹ. تھینک یو ویری مچ.